पाकिस्तान को दहशत गर्दों से पाक करने का मिशन। भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना खारिज के 45 दहशत गर्द जहन्नुम वासिल। खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की 3 बड़ी कार्रवाइयां। कौम के 19 बहादुर सपूत वतन पर कुर्बान। ISPR के मुताबिक बाजोड़ में 22, जनूबी वज़ीरिस्तान में 13 और लोअर दीर के इलाके लाल कला मैदान में 10 खारजियों को हलाक किया गया। लोअर दीर ऑपरेशन में शहीद होने वालों में नायक अब्दुल जलील, नायक गुलजान, लांस नायक अजमतुल्लाह, सिपाही अब्दुल मालिक, मोहम्मद अमजद, मोहम्मद दाऊद और फजल कयूम शामिल। ISPR के मुताबिक भारतीय हिमायत याफ्ता खारिज ने आम शहरियों को यरगमाल बनाया हुआ था। बहादुर सपूतों ने शहरियों की जान बचाते हुए अपनी जानें कुर्बान की। पाकिस्तान का अफगान अबूरी हुकूमत से दहशत गर्दों की पुष्टपनाही बंद करने का मुतालबा। ISPR के मुताबिक अफगान शहरी दहशत गर्दी में मुलव्वस पाए गए। वज़ीर आज़म का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी ने सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। वाज़े तौर पर पैगाम देना चाहता हूँ कि वो 2 चीज़ों से एक का इंतखाब करें, या पाकिस्तान के साथ सही एक दिल के साथ और सिंसेरिटी के साथ, सच्चाई के साथ अगर वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं तो आएँ, हम उसके लिए तैयार हैं। लेकिन अगर उन्होंने दहशत गर्दों का साथ देना है, उनकी पुष्टपनाही करनी है, तो फिर हमें फिर अफगानिस्तान की इंटरिम गवर्नमेंट से कोई सरोकार नहीं। अफगानिस्तान खारजियों और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब कर ले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 2 टोक पैगाम। अफगानिस्तान दहशत गर्दों की पुष्टपनाही करता है तो हमें निगरान हुकूमत से कोई सरोकार नहीं। अगर नेक नियति से ताल्लुकात चाहता है तो हम तैयार हैं। दहशत गर्दी का भरपूर जवाब जारी रहेगा। इसमें किसी किस्म का कोई अभाम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। एक मंसूबा काबीना में लेकर जा रहा हूँ, इस पर बहस के बाद फैसला होगा। बहादुर जवानों के अहले खाना पुकार पुकार कर खवारिज के खिलाफ कार्रवाई चाहते हैं। फील्ड मार्शल की क़यादत में पाक फौज दहशत गर्दों का खात्मा करेगी। फितना अल खवारिज और भारतीय प्रॉक्सीज को सफ़े हस्ती से मिटाकर दम लेंगे। अमन होगा तो तरक्की और खुशहाली आएगी। पाकिस्तान में दहशत गर्दी करने वालों के सरगना और सहूलतकार अफगानिस्तान में हैं और इनकी पुष्टपनाही भारत कर रहा है। दहशत गर्दी के खिलाफ मजीद मौसर जवाब देने के लिए ज़रूरी इक़दाम करेंगे। खारजियों और भारतीय प्रॉक्सीज के सहूलतकार और उनसे मामला फहमी वाले उनके ही आलाकार हैं। उसी ज़ुबान में जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तानी कौम दहशत गर्दी के मामले पर सियासत और गुमराह कुन बयानिए को मुकम्मल तौर पर रद्द करती है। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों का जल्द इनखला इंतहाई अहम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का बन्नू का दौरा। दहशत गर्दी से मुताल्लिक अहम इजलास में शिरकत। शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल ने जनूबी वज़ीरिस्तान ऑपरेशन में शहीद 12 जवानों की नमाज जनाजा में शिरकत की। CMH में जख्मियों की इयादत की। कोर कमांडर पेशावर की सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। रियासत हर साल कीमती जानी और माली नुकसानात की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा। कसूर, मुल्तान, जलालपुर, पीरवाला में सैलाबी सूरत हाल का जायजा। रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशंस पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। फील्ड मार्शल का सिविल इंतजामिया से मुलाकात में अच्छी गवर्नेंस और अवामी तरक्की पर जोर। सैलाब से बचाव के लिए इक़दाम तेज़ करने की हिदायत। हर साल कीमती जान और इमलाक के नुकसान को नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया। मुतासर अफराद की बहाली और दोबारा आबादकारी के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। रिलीफ ऑपरेशंस में दिन रात खिदमत पर रेस्क्यू और पुलिस एहलकारों की तारीफ। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने मुतासरीन के लिए सिविल और मिलिट्री इदारों के ताउन की अहमियत को उजागर किया। सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ। हुकूमत ने सैलाब ज़दा इलाकों में सार्फिन से अगस्त के बिजली बिलों की वसूली से रोक दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बिजली के बिल्स के हवाले से इजलास। IMF के साथ मामला तय पाने के बाद मुतासरा इलाकों के लिए बिजली के बिल्स के हवाले से तफसीली पैकेज का हतमी ऐलान किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि जिन सैलाब मुतासरा सार्फिन से अगस्त का बिजली बिल वसूल किया जा चुका है वो आइंदा माह एडजस्ट करेंगे। सैलाब ने पूरे पाकिस्तान में लाखों लोगों को मुतासर किया है। मुश्किल वक्त में आवाम के दुखों पर मरहम रखने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। जब तक सैलाब मुतासरीन अपने घरों में वापस नहीं चले जाते, हम चैन से नहीं बैठेंगे।
ملتان سیلابی ریلوں کے نرغے میں جلال پور پیرولا کے بعد شجاع آباد میں ہر طرف تباہی، سینکڑوں دیہات اور فصلیں سیلابی ریلوں کی نظر 6 لاکھ کیوسیک کا سیلابی ریلا موزہ دھند و کسپر بند بھی بہا لے گیا۔ پانی قریبی آبادی میں داخل ہونے سے کئی موضع جات کے زمینی رابطے منقطع۔ سیلابی پانی موٹر وے M5 سکھر انٹرچینج تک پہنچ گیا۔ ملتان سے جلال پور آنے والی ٹریفک کو بذریعہ موٹر وے جھانگڑا انٹرچینج سے موڑا جانے لگا۔ لودھنا روڈ سے منسلک M5 موٹر وے انٹرچینج بھی بند، قریبی آبادیوں سے انخلا جاری۔ فلڈ ریلیف کیمپس میں جگہ کم پڑ گئی، متاثرین سڑک کنارے زندگی گزارنے پر مجبور۔ موزہ کنہوں، بہادر پور، بستی لانگ سمیت دیگر علاقوں کو خطرہ۔ راجن پور میں دریا سندھ میں پانی کی سطح بلند، کچے کے علاقے ڈوب گئے۔ 17 یونین کونسل میں پانی داخل، 12,000 ایکڑ زرعی اراضی پر فصلیں ڈوب گئیں، ہزاروں لوگوں کی محفوظ مقامات پر منتقلی۔ پنجاب کے بعد سیلابی ریلوں کا سندھ میں زور، گڈو بیراج پر پانی کا بہاؤ 5,44,000 کیوسیک تک پہنچ گیا۔ کشمور میں کچے کے مکینوں کی مشکلات میں اضافہ، رہائشیوں کو کشتیوں کے ذریعے محفوظ مقامات پر منتقل کیے جانے لگا۔ دادو میں بھی کچے کے علاقے زیرآب۔ نوشہر و فیروز میں سیلابی صورتحال، متاثرہ علاقوں کے مکین اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی میں مصروف۔ پنو عاقل میں کچے کے گاؤں سمون چاچڑ میں سیلاب متاثرین کی کشتی الٹ گئی۔ علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ڈوبنے والے افراد کو بچا لیا۔ اسرائیلی جارحیت کے خلاف مشترکہ ایکشن پلان کی تیاری۔ عرب اسلامی ممالک کا ہنگامی سربراہی اجلاس کل دوحہ میں ہوگا۔ قطر کے ساتھ یکجہتی اور اسرائیلی حملے کے خلاف مشترکہ حکمت عملی طے کی جائے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف عرب اسلامی سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے 15 ستمبر کو دوحہ جائیں گے۔ اسرائیلی حملوں، فلسطین میں بگڑتی صورتحال اور غزہ پر قبضے کی کوششوں کے بارے میں ایجنڈا اجلاس کا حصہ ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے مصری ہم منصب کا ٹیلی فونک رابطہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں کی اسرائیل کی بلا اشتعال غیر قانونی حملوں کی شدید مذمت۔ نیو یارک اور امریکی صدر اور قطری وزیر اعظم کی شائع پر ملاقات۔ امریکی سفیر اسٹیو وٹکوف بھی ملاقات میں شریک تھے۔ اس سے قبل قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی کی واشنگٹن میں امریکی نائب صدر جے ڈی وینس اور وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات ہوئی۔ غزہ جنگ، دوحہ پر اسرائیلی حملے، امریکہ اور قطر کے درمیان سیکیورٹی معاہدے پر بات چیت کی گئی۔ نیٹو ممالک ساتھ دیں تو روس پر پابندیاں لگا سکتا ہوں۔ نیٹو ممالک کو بھی روس پر پابندیاں لگانی ہوں گی۔ تمام نیٹو ممالک روس سے تیل خریدنا بند کر دیں تو پابندیاں لگانے کو تیار ہوں۔ نیٹو کے چین پر 100% ٹیرف جنگ ختم کرنے میں مدد ملے گی۔ چین کی روس پر گرفت ہے اور یہ ٹیرف اس گرفت کو توڑ دے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان۔ چین اور بھارت کی جانب سے روسی تیل خریدنے پر امریکہ کا G7 پر دونوں ممالک پر 100% ٹیرف لگانے کے لیے دباؤ۔ فائنینشل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق G7 ممبران کے وزرائے خزانہ کی میٹنگ سے قبل امریکہ نے پوزیشن پیپر بھیج دیا۔ اسرائیل کے غزہ پر بربریت جاری، مزید 16 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ اسرائیلی فوج نے غزہ شہر میں اقوام متحدہ کے 2 سکولز کو نشانہ بنایا جس میں 7 افراد شہید ہوئے۔ غذائی قلت کے باعث مزید 2 بچوں سمیت 7 افراد دم توڑ گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 64,756 ہو گئی۔ حماس نے خلیل الحیہ کے زندہ ہونے کی تصدیق کر دی۔ خلیل الحیہ قطر میں اپنے بیٹے کی نماز جنازہ میں شریک ہوئے تھے۔ روس کا یوکرین کی مزید 3 بستیوں پر قبضے کا دعویٰ۔ روسی وزارت دفاع نے کہا کہ روسی افواج نے دنیپرو پیٹروسک میں 3 بستیوں کا کنٹرول سنبھال لیا۔ یوکرین کے ملٹری، صنعتی کمپلیکس، اداروں، نقل و حمل اور توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا۔ یوکرین کا روسی تیل تنصیبات پر حملے کا دعویٰ۔ کانگو میں کشتیاں ڈوبنے کے 2 واقعات میں 193 افراد ہلاک۔ دریائے کانگو میں کشتی میں 500 افراد سوار تھے جو آتش زدگی کے سبب الٹ گئی۔ حکام کے مطابق پہلے حادثے میں 209 افراد کو بچا لیا گیا۔ 146 افراد لاپتہ ہیں۔ ایک روز قبل ایک اور کشتی الٹنے سے 86 افراد ڈوب کر ہلاک ہوئے تھے۔